सुप्रीम कोर्ट ने अरशद शरीफ कत्ल केस में जेआईटी रिपोर्ट मुस्तरद कर दी है। अदालत ने वाज़ेह कर दिया है कि अरशद शरीफ का कत्ल अहम मामला है, इसे बेनतीजा नहीं छोड़ेंगे। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने आज अरशद शरीफ अज़ खुद नोटिस केस की समाअत की। अदालत के इस्तफसार पर डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने बताया कि फॉरेन ऑफिस और जेआईटी की रिपोर्ट्स अदालत में जमा करवा दी हैं। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि जेआईटी ने अपनी तहकीकात के हवाले से अबूरी राय दी है, तफ्तीश अभी जारी है। केन्या में सीआईडी अफसरान से हमारे अफसरान ने मुलाकात की है। इस मौके पर जस्टिस मज़ाहिर अकबर नकवी ने जेआईटी सरबराह से इस्तफसार किया कि शवाहिद आपको मिले हैं, आप हाँ या ना में बताइए। जेआईटी सरबराह ने अदालत को बताया कि हमें केन्या से शवाहिद नहीं मिले। इस पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए कि केन्या ने पहले ताउन की यकीन दहानी करवाई, बाद में ऐसा क्या हुआ कि केन्या ने ताउन नहीं किया। चीफ जस्टिस हुक्म दिया कि दफ्तर खारजा इस बात का खोज लगाए और रियासत को आगाह करे। चीफ जस्टिस ने सवाल उठाया कि अरशद शरीफ कत्ल केस की फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट कैसे लीक हुई, जिसने भी लीक की हमें पता करके बताया जाए। चीफ जस्टिस ने जेआईटी सरबराह से सवाल किया कि वो कौन सी ऐसी एजेंसियां हैं कि जो हमारी मदद कर सके। इस पर जेआईटी सरबराह ने कहा कि अरशद शरीफ का आईफोन और आईपैड हमारे हवाले नहीं किया गया, कोई ऐसा मवाद नहीं मिला कि जिससे किसी नतीजे पर पहुंच सके। केन्या ने हमारे साथ ज्यादा ताउन नहीं किया। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि केन्या ने अरशद शरीफ पर फायरिंग करने वाले 2 पुलिस एहलकारों के खिलाफ तहकीकात मुकम्मल कर ली हैं और रिपोर्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर को अरसाल कर दी गई है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि हमें इल्जाम तराशी की जरूरत नहीं, हमें देखना है कि इस टीम की मदद के लिए मजीद क्या इकदाम करें। हम किसी पर ना तो इल्जाम तराशी कर रहे हैं और ना ही हम किसी मुल्क को या किसी और को नाराज कर सकते हैं। जो रिपोर्ट जारी हुई वो दुरुस्त थी या नहीं, ये अब तक तय नहीं हो सका। किसी ने जेआईटी की रिपोर्ट पब्लिक की, ये मालूम करना है कि दोनों मुमालिक के दरमियान तहकीकात शुरू होने से पहले कुछ ऐसा हुआ कि दोनों टीमें सुस्त हो गईं। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने कहा कि आप पहले दिन से हमें एक ही कहानी सुना रहे हैं कि ताउन नहीं मिला। जस्टिस एजाजुल एहसान ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल से सवाल उठाया कि मसला यह है कि कत्ल के खौफ से अरशद शरीफ को यहां से जाना पड़ा। क्या आपने तहकीकात की कि वो खतरा किसकी तरफ से था? मुतअद्दिद एफआईआर्स किसने दर्ज करवाई? वो क्या हालात थे कि जिसकी वजह से अरशद शरीफ बाहर निकलने पर मजबूर हुए? क्या आपके पास कोई ऐसा मवाद है कि जो इस कत्ल से मुंसलिक हो सके? चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि यूएन से राब्ता करके ताउन हासिल करने में कितना वक्त दरकार होगा। नुमाइंदा वजारत खारजा ने कहा कि मुद्दत का तयन नहीं कर सकता। चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत आपको 1 माह का वक्त देती है, ज्यादा तवील होने की सूरत में मामलात खराब हो सकते हैं। दौरान समाअत अरशद शरीफ की अहलिया ने जेआईटी रिपोर्ट की नकल फराहम करने की दरख्वास्त की तो अदालत ने कहा कि इस मरहले पर रिपोर्ट किसी को देना तफ्तीश को मुतासर करेगा। अदालत ने कहा कि जेआईटी रिपोर्ट सिर्फ नाकामियों की दास्तान है, मगर ये अहम मामला है, इसे बेनतीजा नहीं छोड़ेंगे। बात करते हैं शहीद अरशद शरीफ की अहलिया सुमैया अरशद शरीफ से। सुमैया, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। पुरुमीद होकर आप आज सीढ़ियाँ चढ़ी थी सुप्रीम कोर्ट की। मेहर, अनफॉर्चुनेटली मैं बहुत ज़्यादा उम्मीद लेके नहीं गई अदालत में, क्योंकि मैं पहले भी एसजीआईटी पे ऑब्जेक्शन रेज कर चुकी हुई थी और आगे जाके भी यही पता चला कि उन्होंने वहाँ से कोई भी एविडेंस, कोई भी सबूत, कोई सॉलिड जो सबूत है वो नहीं उनको मिला वहाँ से, और वो कह रहे हैं कि उनको किसी किस्म का ताउन नहीं मिला। तो अनफॉर्चुनेट है, स्लो है प्रोसेस, और हम हमेशा सुनते आए हैं कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। तो आई होप कि वहाँ पे जो जज साहिबान थे उन्होंने जेआईटी को बोला कि आप लोग कोई भी खास सबूत लेके नहीं आए, और आपने तो ये ऐसे गए हैं जैसे कि एक लेयर ट्रिप गुजार के आए हैं और कोई भी चीज़ साथ सॉलिड नहीं लेके आए। आज तो बकायदा चित्रोल हुई है अदालत में, जो सवाल किए गए हैं कि भाई आपकी प्लेजर ट्रिप थी, 1 करोड़ आप लगाए, कुछ नया तो लेकर आए होंगे, घर में तफ्तीश कर लें। किसी के चेहरे पे आपने शर्मिंदगी देखी सुमैया? नहीं, मुझे ये लगता है कि अनफॉर्चुनेटली उस लेवल पे काम ही नहीं किया गया जिस लेवल पे करना चाहिए था, और नहीं, मुझे कोई ऐसी फीलिंग नहीं आई कि उनको कोई शर्मिंदगी है कि उन्होंने प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन नहीं की। और फिर वही अगेन जज साहिबान ने ये भी कहा कि इसके 3 स्टेप्स हैं। आप पाकिस्तान में भी तो काम करते, इनका बेसिक ये था कि यहाँ पे जो एफआईआर्स कटी हैं उसके बारे में भी इन्वेस्टिगेशन करते, और कीनिया को भी आप, जैसे कि यहाँ पे कोई इंसिडेंट हो जाए कोई इंटरनेशनल लेवल का, तो लोग एम्बेसीज के थ्रू अप्लाई करते हैं, तो आपको भी एक प्रॉपर चैनल के थ्रू
اپلائی کرنا چاہیے تھا، اور مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اس لیول کی شرمندگی تھی کہ انہوں نے وہ کوئی بھی ٹھوس ثبوت لے کے نہیں آئے۔ سمیہ گھر آئی ہوں گی تو بچے منتظر ہوں گے، آنٹی یعنی کہ بچوں کی دادی ارشد کی والدہ منتظر ہوں گی، سوالات ہوئے ہوں گے؟ بالکل پوچھے تھے، اور بلکہ وہ ساتھ ساتھ سب پروسیڈنگز بھی دیکھ رہے تھے ٹی وی پہ، ان کو اندازہ بھی تھا، لیکن وہ ویٹ کر رہے تھے کہ میں آ کے بتاؤں کہ وہاں پہ کیا ہوا۔ وہاں پہ وہی مایوسی ہی تھی، اور فی الحال تو انصاف دور دور تک نظر نہیں آ رہا۔ دیکھو، جب آپ کو ایویڈنس ہی نہیں مل رہا، ایویڈنس کے لیے آپ اس لیول کی ایفرٹ ہی نہیں کر رہے، تو ہم کیسے ایک ہوپ کریٹ کر سکتے ہیں کہ اس سلسلے میں کچھ کیا جائے گا؟ ارشد بہت فیئر اور آنیسٹ جرنلسٹ تھا، اور اس نے اپنے ملک کے لیے اور اپنے اداروں کے لیے بہت کام کیا، اور اس نے نظام کو بہتر کرنے کے لیے بھی بہت کام کیا۔ تو یہ بہت انفارچونیٹ ہے کہ اس کے کیس میں نہ اس کی زندگی میں اور نہ اب اس کے جانے کے بعد کوئی بہت پراپر لیول کی ایفرٹ کی جا رہی ہے۔ آئی تھنک اٹس فیلئر آف دا گورنمنٹ کہ وہ نہ اس کو زندگی میں پروٹیکشن پرووائڈ کر سکے، اور نہ اب کوئی پراپر انویسٹیگیشن ہو رہی ہے اس سلسلے میں۔ بدقسمتی ہے ہماری۔ مگر سمیہ، آپ نے پہلے بھی جے آئی ٹی پہ سوال اٹھائے تھے، آپ کی ریزرویشنز تھیں، اور آج جب کوئی بھی ٹینجیبل ایویڈنس جے آئی ٹی سامنے نہیں رکھ سکی اتنے پیسوں کے بعد، اتنے وقت کے بعد بھی، تو آج یہ سوال اٹھایا جسٹس صاحب نے کہ کس نے جانے پر مجبور کیا تھا ارشد کو پاکستان سے، ایف آئی آریں کون کٹوا رہا تھا؟ یہ اہم ترین سوالات ہیں۔ آپ کے نزدیک ان کی کھوج ایٹ لیسٹ لگائی جا رہی ہے؟ بس میں یہی کہنا چاہوں گی، میں نے وہاں پہ بھی عدالت میں بھی کھڑے ہو کے یہی ریکویسٹ کی کہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے، جو سب سے بیسک چیز ہے، کہ اس کو یہاں سے کون تھا جس نے یہاں پہ اس کو تھریٹس دیے، اور یہاں سے اس کو جان کی دھمکی دی، اور یہاں سے اس کو جانے کو کہا۔ یہ سب سے بیسک چیز ہے، یہاں سے ان کی انویسٹیگیشن شروع ہونی چاہیے۔ اور اب دیکھو 100 سے بھی زیادہ دن گزر چکے ہیں، اور ابھی تک کوئی ثبوت نہیں آیا ہمارے پاس، اور بلکہ مجھے تو یہ ہم لوگوں کو تو یہ بھی خدشہ ہے کہ جو ایف ایف ٹی میں تھوڑی بہت چیزیں آئی ہیں ان کو بھی یہ نہ مٹا دیں۔ مجھے نہیں پتا کہ کس لیول کا پریشر ہے کہ کیا ہے، ہم تھوڑے سے اس خدشے کا اظہار کریں گے کہ ایف ایف ٹی میں کچھ پوائنٹس آئے تھے، یہ ان کو بھی نہ مٹا دیں۔ مگر سمیہ، آپ نے اور شہید ارشد شریف کی والدہ نے جو بیانات ریکارڈ کرائے تھے، سٹیٹمنٹس، کیا ان میں آپ نے نام لیے تھے باقاعدہ طور پہ؟ کیا ان ناموں کے اوپر کوئی آپ کے پاس اپڈیٹ ہے؟ اس کا سٹیٹس کیا ہے تفتیش کے حوالے سے؟ نہیں، ابھی تک ان کا کوئی سٹیٹس نہیں پتہ چلا، بلکہ میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ ہم نے جو سٹیٹمنٹ دیے تھے اس میں جو نام دیے تھے اس میں انویسٹیگیشن کس لیول پہ ہوئی ہے، اس میں کس کس کو بلا کے سٹیٹمنٹس ریکارڈ کی گئی ہیں۔ آئی ہوپ کہ نیکسٹ ٹائم تک تھوڑا سا اس پہ ورک کیا جائے گا۔ لیٹ سی، ابھی جج صاحبان نے تو ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ پراپر انویسٹیگیشن کریں کہ کس نے ایف آئی آر کٹوائی، کس نے تھریٹس دیے، اور اس چیز پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ چیک کریں، کیونکہ دیکھو یہاں پہ جو ایف آئی آرز کٹوائی گئی تھیں ان ساری ایف آئی آرز کو اس لیے چیک کرنا بہت ضروری ہے کہ ان سب ایف آئی آرز کا متن اور دفعات سب ایک ہی جیسی تھیں، اور اس میں یہی لکھا ہوا تھا کہ جیسے کوئی ہوٹل میں چائے پی رہا ہے اور اس کو ارشد پہ غصہ آ گیا اور اس نے ایف آئی آر کٹوا دی۔ تو ان چیزوں کو پراپر چیک کرنا چاہیے، پراپر انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے، تو پھر شاید ہم کسی اس پہ نتیجے پہ پہنچ سکیں۔ اچھا، ایک اور بڑی دلچسپ آبزرویشن تھی، آج عدالت نے کہا کہ بہت سے لوگ بہت کچھ جانتے ہیں اور شیئر بھی کرنا چاہتے ہیں لیکن کر نہیں پا رہے۔ آپ کو بھی ایسا محسوس ہوتا ہے؟ بالکل وہی ایک بات ہے، ایک ہمارا نظام ایسا ہے، اور لوگ شیئر دیکھیں نا تبھی نہیں کر پائیں گے نا کہ جب کہ ان پہ ایک پریشر ہوگا۔ اگر لوگوں کو اسٹیٹ پروٹیکشن پرووائڈ کرے تو مجھے یہ نہیں لگتا کہ لوگوں کو اگر جو سچ پتا ہوگا وہ اس کو شیئر نہیں کر پائیں گے۔ یہ اسٹیٹ کا کام ہے کہ وہ لوگوں کو پروٹیکشن پرووائڈ کریں تاکہ لوگ سچ بات بتا سکیں اور ہمارے ملک کا نظام بہتر ہو سکے اور ارشد کو انصاف مل سکے۔ بلکہ عدالت میں انہوں نے ایک اور بات بھی جج صاحبان نے کہی کہ آپ یو این سے معاونت حاصل کریں۔ یہ پوائنٹ بھی میں آپ کے پروگرام کے تھرو پہلے ریز کر چکی بھی تھی کہ ہمیں چاہیے کہ یو این کو ہمیں اپروچ کرنا چاہیے، اور یو این وہ واحد ادارہ ہے کیونکہ اس میں ایک اسٹیٹ انوالو نہیں ہے، 3 اسٹیٹس انوالو ہیں، تو اگر یو این کے تھرو اپروچ کریں گے، اور وہ بھی گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ یو این کے تھرو اپروچ کریں تاکہ ان کو پراپر انویسٹیگیٹ کیا جائے اور پراپر ایک نتیجے پہ پہنچ سکیں۔ سمیہ، ایز اے مدر ٹو مدر، ایز اے وائف ٹو وائف، ان 3 ماہ میں حوصلہ تو نہیں گھٹا، امید تو نہیں کم ہوئی؟ آپ نے بچوں کو بھی حوصلہ دے کے رکھنا ہے، والدہ صاحبہ کو بھی سنبھال کے رکھنا ہے۔
बस मैं यही कहूँगी कि बच्चे जो हैं ना, अनफॉर्चुनेटली अरशद को जब देखते थे तो उनको ये लगता था कि हर कोई बहुत फेयर होता है, बहुत ऑनेस्ट होता है और लोगों का बहुत ख्याल रखता है और लोगों की मदद करता है। बट उसके जाने के बाद बच्चों को ये एहसास हो रहा है कि हमारा निज़ाम सही नहीं है। इट्स डिसअपॉइंटिंग, क्योंकि बहुत मायूसी होती है, क्योंकि किसी लेवल पे भी आई थिंक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही। तो ये बच्चों के लिए डिसअपॉइंटिंग है, क्योंकि अरशद ने अपनी जान दे दी और वो अपने वालिद साहब को हमेशा देखते थे कि वो किस लेवल पे मेहनत कर रहे हैं, सिर्फ अपने मुल्क के लिए और अपने इदारों के लिए, मुल्की इदारों के लिए। वो हमेशा इदारों को और अपने मुल्क को सपोर्ट करते थे और बहुत ही मुल्क और इदारे उसके लिए सबसे पहले थे। आप ये देखो कि उसने किसी का भी नहीं सोचा और उसने अपनी जान दे दी। बहुत बहुत शुक्रिया सुमैया। एहलिया शहीद अरशद शरीफ हमारे साथ मौजूद थी।